बुलेटिन का आगाज करते हैं अफसोसनाक खबर से। बलूचिस्तान के शहर चमन में सरहद पार से अफगान फोर्सेस के हमले में 6 शहरी और शहीद 17 जख्मी हुए हैं। अफगान बॉर्डर फोर्सेस ने सिविलियन आबादी पर बिला इश्तियाल फायरिंग की और गोलाबारी की है। ISPR के मुताबिक पाक फौज ने जारहियत का मौसर और मुनासिब जवाब दिया, यकीनी बनाया मासूम अफगान शहरी निशाना न बने। पाकिस्तान ने मामले की संगीनी से आगाह करने के लिए काबुल में अफगान हुक्काम से राबिता किया और मुस्तकबिल में ऐसे वाक़यात रोकने के लिए सख्त कार्रवाई का मुतालबा भी कर दिया। अफगानिस्तान की बॉर्डर फोर्सेस का बलूचिस्तान के बेगुनाह शहरियों पर हमला। सरहद पार से चमन की शहरी आबादी को निशाना बनाया गया। बिला इश्तियाल फायरिंग और गोलाबारी से पाकिस्तान में जानी और माली नुकसान हुआ। ISPR के मुताबिक अफगान बॉर्डर फोर्सेस ने शहरी आबादी को निशाना बनाने के लिए भारी हथियारों और तोपखानों का इस्तेमाल किया। अफगान बॉर्डर फोर्सेस की जानिब से बिला जवाज इश्तियाल अंगेजी के खिलाफ पाक फौज ने भरपूर जवाब दिया। अफवाजे पाकिस्तान ने इस बात को भी यकीनी बनाया कि सरहद पार शहरी आबादी जवाबी कार्रवाई की जद में ना आए। अफसोसनाक वाक़े पर पाकिस्तान ने काबुल में अफगान हुक्काम से राबिता करके सरहद पर संगीन सूरत हाल से आगाह किया और मुस्तकबिल में ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए सख्त कार्रवाई का मुतालबा भी किया गया है। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने चमन में सरहद पार से हमलों की मजम्मत करते हुए जानी नुकसान पर अफसोस का इजहार किया। वज़ीर दाखिला ने जाम बहक अफराद के लवाहिकीन से ताज़ियत और हमदर्दी का इजहार करते हुए बलूचिस्तान हुकूमत को भरपूर मुआवनत की दरख्वास्त की। राना सनाउल्लाह का कहना है अफसोसनाक वाक़े से मुतालिक तफसीलात जमा की जा रही हैं। पाकिस्तानी शहरियों के जाम बहक होने की इत्तला इंतहाई तकलीफ दे और अफसोसनाक है। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने चमन में सरहद पार से हमलों की मजम्मत करते हुए जानी नुकसान पर अफसोस का इजहार किया है। उन्होंने जाम बहक अफराद के लवाहिकीन से ताज़ियत और हमदर्दी का इजहार करते हुए बलूचिस्तान हुकूमत को भरपूर मुआवनत की दरख्वास्त भी की है। सरहद पार से बेगुनाह शहरियों पर हमला, दिफाई तज्जियाकार कहते हैं। तालिबान हुकूमत की कमजोरी के बायस दीगर अनासर फ़ायदा उठा रहे हैं। तालिबान हुकूमत को सोचना होगा बॉर्डर पर मसाइल क्यों जन्म ले रहे हैं। इस वक्त अफगानिस्तान में हुकूमत है, उसका पूरा कंट्रोल नहीं है, जिस वजह से और जो बीच में एलिमेंट्स हैं उनके जब हुकूमत अगर नहीं भी चाहेगी तो उसको हम इशारा कर रहे हैं ताकि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात बिगड़ते जाएं और ये जो चांस है इस खिते में पीस का वो कभी मुकम्मल ना हो सके। इसमें पाकिस्तान के एक तो बड़ा सख्त रवैया अपनाना होगा और दूसरा अफगान हुकूमत से इसकी जवाब तलबी के अलावा जो उनके जिन लोगों का भी ये किया धरा है उनको जब तक कैसे किरदार तक नहीं पहुंचाएंगे ये मामला बढ़ते जाएंगे। अफसोसनाक भी है और सबसे खतरनाक ये है कि शायद पहली मर्तबा शहर के अंदर अफगान साइड से आर्टिलरी यानी तोप के गोले भी फायर किए गए हैं और जो मार्टर है वो भी फायर किए गए हैं। तो ये इसकी मिसाल माजी में नहीं है। बड़ी बेहतियाती हुई है अफगान साइड से। तालिबान हुकूमत को भी सोचना पड़ेगा कि अब तालिबान से पड़ोसी ईरान, पाकिस्तान, मरकजी एशिया के ममालिक क्यों वहाँ पर मसाइल बॉर्डर पे हो रहे, ये उनका इम्तिहान है। चमन वाक़े में जाम बहक अफराद की मैयतें और 7 जख्मियों को सिविल अस्पताल कोयटा मुंतकिल किया गया है। वहाँ क्या सूरत हाल है जानते हैं समा के नुमाइंदे मोहम्मद आतिफ से। आतिफ आगाह कीजिए इस सिलसिले में। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं कोयटा सिविल अस्पताल ट्रामा सेंटर के बाहर मौजूद हूँ। तर्जुमान सिविल अस्पताल कोयटा के मुताबिक चमन में जो आज वाक़या हुआ है अफ़गान फोर्सेस की जानिब से जो मार्टर गोला फायर किया गया था उसके नतीजे में जो धमाका हुआ और उसमें जो जांबाक अफराद हुए हैं उसमें से 2 अफराद की मैयतें जो हैं वो सिविल अस्पताल कोयटा मुंतकिल की जा चुकी हैं, जबकि 7 ज़ख्मी जो हैं वो अब तक सिविल अस्पताल कोयटा मुंतकिल किए गए हैं, जिन्हें ट्रामा सेंटर में जो है वो तिब्बी इमदाद दी जा रही है। तर्जुमान सिविल अस्पताल से जब हमने इस हवाले से बात की तो उनका कहना था कि जो ज़ख्मी हैं उनमें से एक की हालत तशवीशनाक है। मार्टर के जो शेल हैं, जो टुकड़े हैं वो उसके किए थे और इस वक्त ट्रामा सेंटर के ओटी में उसका ऑपरेशन जारी है। मोहम्मद आतिफ, शुक्रिया आपका। मेरी घड़ी मेरी मर्जी, मामला जानिए इसी बुलेटिन में।
वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने खिताब किया और इमरान खान पर बरस पड़े। कहा, इमरान खान अचानक नाजिल नहीं हुआ बल्कि मंसूबा साजों ने रियासत पर मुसल्लत करने का फैसला किया था। सियालकोट में कारकुनों से खिताब में लीगी रहनुमा ने सवाल उठाया, वो कहाँ गया जो कहता था जान अल्लाह को देनी है। बोले, मुर्शिद ने जुल्फी बुखारी के जरिए घड़ियां बेची। एक दिन आएगा जब इमरान खान ये तक कह देंगे कि मुर्शिद से उनकी शादी भी गलती थी और परवेज इलाही पर एतमाद करना ये भी गलती थी। बाकायदा एक मंसूबे के तहत एक शख्स को बरसर इक़्तिदार लाया गया। ये कोई ऐसे ही अचानक जो है पाकिस्तान पे नाज़िल नहीं हुआ। जो मंसूबा साज थे उन्होंने तहैया कर लिया था कि इस शख्स को रियासत पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत करना है। तजर्बा गलत था, ये तबाही का तजर्बा था। कहता है और जी मैंने बाजवा को, जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी, मैंने गलती की। मैं रूस चला गया, मैंने गलती की। मैंने ये किया, मैंने गलती की। कल ने कहना है कि सारी बेईमानी मुर्शद ने की थी, मैं जरा दरदिया की थी, वो भी गलती की। कल आने वाले दिन में आप देखेंगे कि उसी मुर्शद के जिम्मे डाल देगा सारा कुछ। देगा मैं तो कुछ नहीं सा करदा, मेरा मुर्शद ही बेचन दिया सारा। मुर्शद भी नोट कर ले, ये कटे पीछे पाकिस्तानी अवाम का आदि हाफी के मुर्शद नूं घड़ियां भी चलाता है। वो कटे वेचदे वेचदा घड़ियां बेचन लग पे। को पता है कि मुर्शद जो है जुल्फी बुखारी के जरिए जो घड़ियां बेच रहा था कि जी उनके इस्तेमाल की घड़ियां नहीं बेच दो। वो 190 मिलियन पाउंड बल्कि आधे कौंडी पाता है। तो 400 एकड़ जमीन वसूल कर ली। उत्थे मेरा हर मुर्शद ही सिर्फ लैक्चर देंगे। गाना सुनावला जिस तरह जेल भुगताई उन्हें, वो जो कहता सी कि मैं जान अल्लाह नूं देनी है, उन्होंने भी भेजो ना। उत्थे गर्मियां आने वाली ने, कहता था कि असेंबलियां तोड़ देंगे और काले तुम्हारे परवेज लाई दो। बाजवा इसका मौसम है, ये मौसम खुश है। ये शख्स मेरी घड़ी मेरी मर्जी। चेयरमैन पीटीआई तोशा खाना की घड़ी फरोख्त करने पर नई मंतक ले आए। प्रेस कॉन्फ्रेंस में इमरान खान ने नए आर्मी चीफ की तारीफें की। ये भी कहा कि जब तक मौजूदा हुकूमत चलेगी मुआशी बहरान बढ़ेगा। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असेंबलियां तोड़ने के लिए फिर नई तारीख दे दी। मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है, इनको NRO 2 दिया गया। एक कौम और फौज इकट्ठी चलते। नया आर्मी चीफ है, हमने बड़ी अच्छी चीजें सुनी है, जनरल आसिम की बड़ी तारीफें सुनी है। तो बहुत जरूरी है कि हमारे जो नेशनल सिक्योरिटी के इदारे हैं वो देखें क्या हो रहा है। उम्मीद लगा के बैठा हूँ नए सेटअप से। तहरीक इंसाफ ने तो जब भी इलेक्शन हमने जीता, अब इस खौफ से इन्होंने इलेक्शन नहीं करवाने, लिहाजा ये डिले करना चाहते। मुझे खौफ आ रहा है कि जितनी देर अब ये गवर्नमेंट चलेगी, इस मुल्क का जो माशी बुरान है वो बढ़ता जाएगा। इनकी नंबर 1 कोशिश ये है कि इनके सारे करप्शन के केसेस खत्म है। हर तबके के पाकिस्तानी से पूछता कि क्या आपको फिक्र नहीं है कि आप पाकिस्तान की तरफ जा रहे हैं? बोल नहीं रहे। वो उनको इमरान खान की घड़ी की पड़ी हुई है। ये भी पहली दफा हुआ कि मैं अपनी घड़ी बेचूं, उसके ऊपर ही शोर मच किया है। मेरी जाती घड़ी है, मैं उसे बेचूं, मैं जो मर्जी करूं उसे। पंजाब और केपी की असेंबली होंगी या नहीं होंगी? मैं आपको दिसंबर की आपको दिसंबर तक हो जाएगा पता नहीं। इसी पर बात की मरियम औरंगजेब ने। जिस मईशत पर इमरान सवाल उठा रहा है वो उन्हीं का तो अमालनामा है। वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब ने इमरान खान को निशाने पर रख लिया। प्रोग्राम मेरे सवाल में गुफ्तगू करते हुए कहा, इमरान खान अपनी तरफ से मुल्क दिवालिया करके चले गए थे। हमारी तरफ से परवेज इलाही को वजीर आला पंजाब बनाने पर कोई बात नहीं हुई। मेरी घड़ी मेरी मर्जी नहीं, घड़ियाँ तो तोशा खाना की हैं। अगर घड़ी आपकी है तो रोज FIA बुलाता है, जवाब क्यों नहीं देते? जिस मईशत के ऊपर वो सवाल उठा रहे हैं वो मईशत उन्हीं का अमालनामा है। 4 साल जो मुल्क की मईशत के साथ हुआ, जो मुल्क के अवाम के साथ हुआ, महंगाई के साथ हुआ, बेरोजगारी हुई, उसके सवालात आज इमरान खान साहब उठाते हैं। अल्लाह ताला की शान है। क्या ये हकीकत है कि मुस्लिम लीग नून ने परवेज इलाही साहब को ऑफर करवाई है कि जनाब हम आपको वजीर आला बनाने के लिए तैयार हैं, आप साइडें तब्दील कर लें? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं हुई है। हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह नंबर्स हैं और जो पंजाब में इस वक्त कारकर्दगी है वो आपके भी सामने है, अवाम के भी सामने है। बुशरा बीबी की अभी रिसेंटली ऑडियो आई है जिसमें उन्होंने कहा कि जी खान साहब की कुछ घड़ियां हैं। खान साहब की घड़ियां नहीं थी वो। मेरी घड़ी है, मेरी मर्जी नहीं है। ये तोशा खाना की घड़ी थी जो उन्होंने पैसे दिए बगैर, खरीदे बगैर बेच दी। इन्होंने अपनी जिसपे खाना काबा का अक्स था
وہ گھڑی توشہ خانہ کی پیمنٹ کیے بغیر انہوں نے بیچی، اس پیسے میں سے انہوں نے توشہ خانہ میں پیسے جمع کرائے۔ اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا بھی رد عمل آ گیا۔ ٹویٹ کیا کہ سنا ہے گھڑی چور نے پریس کانفرنس کی ہے، سوال اٹھایا کہ کیا عمران خان نے خیبر پختونخوا اور پنجاب اسمبلیاں تحلیل کی۔ بلاول بھٹو کا یہ بھی کہنا تھا کہ عمران خان کی اداروں کو ٹائیگر فورس بنانے کی کوششیں پہلے کی طرح دوبارہ ناکام ہوں گی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے ٹویٹ کیا ہے، لکھا ہے کہ سنا ہے گھڑی چور نے پریس کانفرنس کی ہے، سوال بھی اٹھایا کہ کیا عمران خان نے خیبر پختونخوا اور پنجاب اسمبلیاں تحلیل کی ہیں۔ بلاول بھٹو کا یہ بھی کہنا تھا کہ عمران خان کی اداروں کو ٹائیگر فورس بنانے کی کوششیں پہلے کی طرح دوبارہ ناکام ہوں گی۔ ایک ٹویٹ آپ سے شیئر کرتے ہیں۔ تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری کہتے ہیں پی ڈی ایم 20 دسمبر تک ملک بھر میں عام انتخابات کا کوئی حتمی فارمولہ سامنے نہیں لائی تو پنجاب اور خیبر پختونخوا میں اسمبلیاں تحلیل کر دی جائیں گی۔ ٹویٹر پیغام میں فواد چودھری کا کہنا تھا کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں 20 مارچ سے پہلے عام انتخابات کا عمل مکمل ہوگا۔ ہمیں اتحادیوں کا مکمل اعتماد حاصل ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ موجودہ حکومت الیکشن نہیں چاہتی، پاکستان کو سیاسی استحکام کی ضرورت ہے اور یہ مستحکم حکومت کے بغیر ممکن نہیں، ایسا ٹویٹ انہوں نے کیا۔ ہمارے استعفے قبول نہ کریں، اسپیکر قومی اسمبلی نے انکشاف کیا ہے کہ تحریک انصاف کے ارکان فون کر کے منتیں کرتے ہیں۔ راجہ پرویز اشرف نے پی ٹی آئی کو پارلیمنٹ میں واپسی کی دعوت دیتے ہوئے کہا کہ تمام مسائل کا حل پارلیمانی جمہوریت ہے، بہتر قانون سازی کے ذریعے شفاف الیکشن یقینی بنانے کے لیے بھی پارلیمان میں آنا ہوگا۔ تمام مسائل کا حل اگر ہم تلاش کر سکتے ہیں تو وہ پارلیمان کے اندر۔ میں بطور اسپیکر تو یہ گزارش کروں گا تمام سیاسی جماعتوں کو اپنی اکانومی کو سہارا دینے کے لیے، ملک میں ایک اچھا اور خوشگوار فضا قائم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ پارلیمان میں آئیں۔ جن دوستوں نے استعفے دیے ٹیلی ویژن کے ذریعے، میڈیا کے ذریعے، اخبارات کے ذریعے، سوشل بک کے اوپر انہوں نے یہ لگایا کہ ہم نے استعفے دے دیے ہیں اور اپنی مرضی سے دی ہیں، ان کے استعفے تو میں نے قبول کر لی۔ یہاں تو معاملات ہی کچھ اور ہیں، پیغام بھی بھیجتے ہیں کہ آپ مہربانی کر کے اسپیکر صاحب ہمارا استعفیٰ قبول نہ کریں۔ جب ہم پارلیمان کو نظر انداز کر کے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں تو آگے نہیں بڑھ سکتے۔ اگر وہ چاہتے ہیں کہ الیکشن صاف شفاف ہو تو وہ اسی صورت میں ہوگا کہ ہم بہتر قانون سازی کریں۔ اسمبلی پری میچور جب آپ ڈیزالو کر دیتے ہیں تو پھر وہ جمہوریت کا پودا جڑ نہیں پکڑتا، تو ضروری ہے کہ اسمبلیاں اپنی مدت پوری کریں۔ برطانوی اخبار ڈیلی میل نے وزیر اعظم شہباز شریف کے خلاف متنازع خبر کی معافی پرنٹ ایڈیشن میں بھی شائع کر دی۔ اس سے پہلے اخبار کے گروپ ایسوسیٹڈ پریس نے معافی آن لائن ڈیلی میل میں شائع کی تھی۔ آج میل آن سنڈے کے پرنٹ اور آن لائن دونوں ورژنز پر معافی شائع کی گئی ہے۔ اخبار نے 18 صفحات پر مشتمل طے شدہ معاہدے کے تحت معافی کو صفحہ 2 پر شائع کیا ہے۔ صفحہ 2 پر معافی چھاپنے کا مقصد یہ ہے کہ اخبار کھولتے ہی پڑھنے والے کی معافی نامے پر نظر پڑے۔ اب یہ بتائیں کہ او آئی سی کے سیکرٹری جنرل کا وفد کے ہمراہ آزاد کشمیر کا دورہ، بھارت میں مسلمانوں کے قتل عام کی مذمت، کہا مسئلہ کشمیر پر اسلامی دنیا بہت حساس ہے۔ سیکرٹری جنرل حسین ابراہیم طاہا نے مسئلہ کشمیر کو او آئی سی کی اولین ترجیحات میں شامل قرار دیا۔ اسلامی تعاون تنظیم کے رکن ممالک کا نمائندہ وفد اور سیکرٹری جنرل حسین ابراہیم طاہا آزاد کشمیر پہنچ گئے۔ سیکرٹری جنرل کی مظفر آباد میں سیاسی قیادت سے ملاقات، صدر آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود کے ساتھ پریس کانفرنس کی، کہا دنیا کی توجہ کشمیر کی جانب دلانے کے لیے یہاں آئے ہیں۔ او آئی سی وفد نے بھارت میں مسلمانوں کے قتل عام کی شدید مذمت کی، کہا ہم کشمیر میں پاکستان کے موقف کے ساتھ کھڑے ہیں۔ او آئی سی from the very beginning has been very sensitive towards the Kashmir issue and has been supporting a peaceful resolution of the issue through dialogue between the parties. Humanitarian situation, particularly in Kashmir area our control line. Inshallah we will go and take inshallah the right impressions from our visit. ترکیہ کے مستقل نمائندے محمد متین کی قیادت میں او آئی سی وفد دورہ ایل او سی کے علاوہ کشمیری عوام سے ملاقاتیں بھی کرے گا۔
برطانوی اخبار ڈیلی میل نے وزیر اعظم شہباز شریف کے خلاف متنازع خبر کی معافی پرنٹ ایڈیشن میں بھی شائع کر دی۔ اخبار نے 18 صفحات پر مشتمل طے شدہ معاہدے کے تحت معافی کو صفحہ 2 پر شائع کیا۔ اور اگر گھڑی آپ کی ہے تو FIA روز بلاتا ہے، جواب کیوں نہیں دیتے؟ مریم اورنگزیب کا رد عمل۔ پروگرام میرے سوال میں کہا جس معیشت پر عمران خان سوال اٹھا رہے ہیں انہی کا اعمال نامہ ہے۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کمبوڈیا میں پاکستان کے سفیر سردار بابر تھیم کے گھر گئے اور ان کے والد کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کیا۔ میڈیا سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ عمران خان پارلیمنٹ میں آ جائیں تو اچھی بات ہے۔ ساتھ صابری رپورٹ کریں گے۔ چیئرمین سینٹ کی کراچی آمد۔ صادق سنجرانی کمبوڈیا میں پاکستان کے سفیر سردار بابر تھیم کی رہائش گاہ پہنچے اور ان کے والد سردار غلام سرور تھیم کے انتقال پر اظہار تعزیت اور فاتح خوانی کی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کا کہنا تھا کہ خان صاحب پارلیمنٹ میں آ جائیں تو اچھی بات ہے۔ دیکھیں یہ تو خان صاحب کا فیصلہ ہے، انہوں نے جو فیصلہ کرنا ہے اپنی پارٹی اور اپنے مفاد میں کرنا ہے۔ ہمارا بھی ان کو صلاح ہے اگر پارلیمنٹ میں آ جائیں تو اچھی بات ہے، چونکہ میں خود کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہوں، میں تو یہی چاہتا ہوں کہ لوگ پارلیمنٹ میں ہوں۔ پاکستان کے ہمارے جو ادارے ہیں ان کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے اور میرے خیال میں یہ بہت اچھا ایک فیصلہ ہو گیا ہے تو الحمدللہ۔ چیئرمین سینٹ کا کہنا تھا ہمیں پاکستان کے اداروں کا خیال رکھنا چاہیے، سب کو مل کر ملک کی ترقی اور معیشت کے لیے کام کرنا چاہیے۔ کیمرامین محسن علی کے ساتھ صابری، سما کراچی۔ پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے کراچی میں عزم پاکستان ریلی نکالی گئی۔ شرکاء نے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے پاک فوج کے حق میں نعرے لگائے۔ ان کا کہنا تھا ہم محبتیں بانٹنے نکلے ہیں، پاک فوج ہماری شان ہے۔ عزم پاکستان ریلی ڈرگ روڈ ریلوے اسٹیشن سے شروع ہو کر کالا پل پر اختتام پذیر ہوئی۔ اور دبئی میں AAA فیئر ڈیل کا سالانہ عشائیہ، بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والوں کی حوصلہ افزائی کی گئی۔ محفل موسیقی نے سما باندھ دیا۔ دبئی کے نجی ہوٹل میں ہوا AAA فیئر ڈیل کے سالانہ عشائیے کا اہتمام۔ تقریب میں سال بھر بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والوں کو شیلڈز اور تحائف دیے گئے۔ AAA فیئر ڈیل کے اینول ڈنر کے مہمان خصوصی چیئرمین ویژن گروپ عبدالعلیم خان تھے۔ علیم خان نے پاک ویو کے لیے بہترین خدمات سر انجام دینے پر CEO AAA فیئر ڈیل معین چودھری کو قیمتی گاڑی کا تحفہ دیا۔ تقریب میں چیئرمین فیئر گروپ آف کمپنیز چودھری عبدالرؤف، پاکستانی نژاد افریقی کرکٹر عمران طاہر اور سما کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر انٹرنیشنل آپریشنز محمد رازق سمیت دیگر اہم شخصیات نے شرکت کی۔ تقریب میں محفل موسیقی کا انتظام بھی کیا گیا تھا۔ رستم لاہور کا ٹائٹل طیب رضا اوان نے حاصل کر لیا، ہیرا پہلوان کو 7 منٹ میں شکست دے دی۔ محمد علی رضا کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ 25 سال بعد سجا رستم لاہور دنگل کا میدان اور فاتح ٹھہرا طیب رضا اوان۔ طیب پہلوان نے ہیرا پہلوان کو چت کر کے رستم لاہور کا ٹائٹل حاصل کیا اور روایتی انداز میں جیت کا جشن منایا۔ ٹائٹل جیتنے پر خوشی ہے، کوشش کروں گا رستم پاکستان کا دنگل بھی اپنے نام کروں۔ رستم لاہور کا فائنل تھا، الحمدللہ اللہ پاک نے مجھے فتح دی۔ نیکسٹ ایونٹ رستم پاکستان کا آ رہا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ انٹرنیشنل سطح پر بھی پاکستان کا نام روشن کریں گے اور اس کھیل کو مزید آگے لے کر جائیں گے۔ ہیرا پہلوان بولے ہار جیت کھیل کا حصہ ہے، بھرپور کم بیک کا عزم بھی ظاہر کیا۔ مقابلہ بہت ٹف ہوا ہے، انشاءاللہ اگر تیاری کریں گے انشاءاللہ ٹائٹل کی کوشش کریں گے، لیں گے انشاءاللہ۔ کیا بچہ کیا بڑا، شائقین کی بڑی تعداد نے مقابلہ دیکھا۔ منتظمین کی جانب سے فاتح پہلوان طیب اوان کو 1 لاکھ روپے نقد انعام اور برج دیا گیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد علی رضا، سما لاہور۔
खबरों की अपडेट्स के लिए आप विजिट कीजिए sama.tv। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। एक ब्रेक के बाद हेडलाइंस के साथ दोबारा हाजिर होंगे। देखते रहिए समा।